अस्सलामु अलैकुम आप सभी को। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे चैनल राउंड टू मुस्लिम में। और हमारे साथ हैं मौलाना मोहम्मद फरमान साहब। मौलाना मोहम्मद फ़ुरक़ान साहब, जिनसे हम आज कुछ बातें क्लियर करेंगे जिसका हमें मालूम ही नहीं था, वो बस क्लियर करेंगे। और ये उसका तरीका बताएंगे, इसका क्या जवाब है, क्या होना चाहिए, क्या सही है, क्या गलत है। तो मेरा पहला सवाल इनसे ये रहेगा कि हम जो अपने यार और दोस्तों को उल्टा सीधा नाम लेके बोलते हैं, कोई भी नाम रख दिया, उसे पता नहीं तकलीफ़ हो रही है यानी या मजाक में ही, वो सही है या गलत है? उसे उसके ही नाम से पुकारें या उल्टे सीधे नामों से? ये तो बात तो ठीक है कि आपने कहा कि हमने किसी का नाम रख दिया है। जी कोई सा भी नाम रख सकते हैं, लेकिन असल माँ बाप ने जो नाम रखा है वही नाम है। और हदीस पाक में भी है कि इंसान अपनी औलाद का नाम बेहतरीन से बेहतर रखे, अच्छे से अच्छा रखे, चूँकि कल क़यामत में इसी नाम से उसे पुकारा जाएगा। अब अगर हम मानते हैं कि हमने अपने किसी दोस्त का, किसी यार का, अपने बच्चों का कोई ऐसा नाम रख दिया कि उसे खुद अच्छा नहीं लग रहा, छोटा है अभी, उसे कुछ एहसास नहीं हो रहा, लेकिन बड़ा है, उसे तकलीफ़ होती है, बहुत सी चीज़ें, जैसे कह देते हैं ए कालिए, ए छोटू, या कोई नाटा ए नाटे। तो हालांकि उनका नाम असल है अलग रखा हुआ है, पूरा सही से नाम है, लेकिन उसके बावजूद हम उसका दूसरे नाम से याद करते हैं। तो ये नाम हालांकि उसके क्या है, दिल को ठेस पहुंचाता है। कहने का मतलब आपका ये है कि जिस नाम के लिए कान में अजान दिली है, वही नाम असल है, वही लेना चाहिए। जी। वही मतलब आप अपनी तरफ से कोई नाम नहीं दे सकते, ये सरासर गलत है। ठीक है, आपके सवाल। सरासर गलत नहीं, जैसे मान लीजिए और बहुत से हैं प्यार से नाम रख सकते हैं कि उसे बुरा नहीं लगता। हाँ, ठीक है, मतलब ऐसा बोलो तो उसे बुरा ना लगे, बुरा ना लगे, उसे ठेस ना पहुंचे। जैसे इंग्लिश में बोलते हैं डियर। हाँ। हाँ, ऐसे मतलब इस टाइप से उसे कह सकते हो, लेकिन मुसलसल कोई नाम नहीं दे सकते हो उसे। ठीक है, अब मेरा जो है आखिरी सवाल तो नहीं होगा अभी फ़िलहाल, आखिरी तो नहीं है। एक सवाल और है मेरा जो मैं आपसे बहुत दिनों से क्लियर करना चाहता हूँ। और कुरान पाक में भी, जबकि इसके ताल्लुक से एक आयत करीमा है, अल्लाह ताला ने बाकायदा सराहत के साथ वजाहत पूरी फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन आसा अन यकूनु खैरम मिनहुम वला निसाउम मिन निसाइन आसा अन यकुन्न खैरम मिनहुन वला तलमिज़ू अनफुसकुम वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब बि'सल इस्मुल फ़ुसूक़ बअदल ईमान व मन लम यतुब फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। यहाँ पर तो जालिम कह दिया है कि जो ऐसा करते हैं। फरमाया कि एक कौम दूसरी कौम को बुरा ना कहे, औरतें दूसरी औरतों को लेकिन बुरा ना आजकल तो हमें यही देखने को मिल रहा है, सोशल मीडिया पे, इंस्टा पे, यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे, कहीं भी देखो, मतलब हर कोई अपना वो कर रहा है। मतलब ये बुरा है मैं अच्छा हूँ, ये बुरा है मैं अच्छा हूँ। ये चीज़ जो है सिर्फ मेरे अंदाज से इसलिए है, इनके अंदर ईमानों की कमी है, अकल की कमी है, और इन्हें एहसास ही नहीं है कि ये इंसान है या नहीं है, तभी ये हरकतें दे रहा है। वरना कोई भी जो असली इंसान है वो कभी किसी को ना ठेस पहुँचा सकता है, ना किसी को तकलीफ दे सकता है, ना किसी को अपने आप को उससे बेहतर दिखा सकता है। और जबकि मान लीजिए हमने किसी को ठेस पहुंचाई है, ठीक है, दुनिया में हो सकता है वो कम माली एतबार से कमज़ोर हो या जिस्मानी एतबार से कमज़ोर है, इसलिए जवाब नहीं दे पा रहा, लेकिन ऐसे की बद्दुआ बराह रास्त अल्लाह के यहाँ पहुँचती है, और उसकी अल्लाह तबारक व तआला तो बहुत जल्दी कबूल करता है और उसका असर दिखाई देता है। ठीक है जी, आपका बहुत बहुत अच्छा जवाब रहा। और मेरा कुछ सवाल ख़वातीन को लेकर है। वो मेरा सवाल यही है, जो बेपर्दगी हो रही है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? बेपर्दगी, आप जानते हैं, आपने सुना है, देखा है, बहुत से लोगों से चीज़ों में आपने यूट्यूब पर भी देखा होगा, सोशल मीडिया पर भी देखा होगा कि हर कोई तो मक्के के अंदर नहीं पहुंच सकता। जी बिल्कुल नहीं पहुंचा। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला हम सबको वहाँ पर पहुंचाने की सादत नसीब फरमाए। वहाँ पे आपने देखा जो काबा है उसके ऊपर गिलाफ चढ़ा हुआ है। जी, गिलाफ चढ़ा हुआ है ना। अब जो गिलाफ चढ़ा हुआ है, क्यों चढ़ा हुआ है? उसकी क्यों? हिफाजत के लिए, ताकि वो महफूज रहे, साफ़ सुथरा रहे, बिल्कुल ठीक ठाक रहे। उसका बदलता भी रहता है, चेंज रहता है, लेकिन उसे ढका रहता है। ढका रहता है। बहुत ही कम ऐसे हैं जो उसे देख पा रहे हों। यही हाल है औरतों का, कि अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को बहुत नाजुक बनाया है। औरत के माना भी हैं पर्दे के। जब औरत के माना ही पर्दे के हैं, उसकी आवाज़ को भी पर्दा कहा गया है कि आवाज़ भी ना तेज़ से निकाले। अब अगर इस हाल में बेपर्दगी करेगी तो ज़ाहिर बात है कि उसका असर दूसरों पर भी पड़ेगा, और उसी बेपर्दगी में उसकी मौत हो जाती है, तो क्या होगा? उसकी मौत होती है, उसका अज़ाब भुगतेगी, उसकी सही सज़ा बात है, मतलब उसका सज़ा उसे मिलना बहुत ज़रूरी है। लेकिन आजकल तो ये आम हो गया है, इस पे इंसान गौर ही नहीं कर रहा है। और मेरे काफ़ी ऐसे फ्रेंड्स हैं जो मतलब अपनी, कहना नहीं चाहिए, बहनों के साथ, ठीक है, व्हाट्सएप पे वीडियोज़ लगा रहे हैं, सब कुछ। अब कौन नहीं देखता होगा, सब देखते होंगे, लेकिन हुक्म यह है कि आप अपनी घरवाली हर औरत को महफूज रखें, पब्लिक के सामने ना लाएं। यही हुक्म है ना? मतलब पहले तो औरत के ही लिए हुक्म है कि तू खुद सामने मत आ। और शायद इसी वजह से मेरा मानना यहाँ तक है, मैंने एक वीडियो देखा था, उसमें वाक़या था कि औरत के कफन में कुछ कपड़े ज़्यादा होते हैं। उसका क्या मसला है, बताना। यानी कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरीके से दुनिया में उसकी हिफाजत फरमाई है कि मरने के बाद भी उसका उसी के हिसाब से इंतज़ाम किया है। एक चीज़ है कमर बंद है होता है, उसके साथ साथ सीना बंद एक होता है। सीना बंद यानी क्यों, ये क्या, ताकि उसकी हिफाजत रहे। यानी मर्द के जो होते हैं वो 3 कपड़े होते हैं,
मसनून जो हैं वो 3 कपड़े हैं, और औरत के लिए मसनून कर रखा है 5 5 कर रखें। 5 कर रखें। क्यों? ताकि उसकी हिफाजत पता चले कि इसका पर्दा बहुत ही अहम है। जब मान लीजिए मरने के बाद उसका इंतज़ाम हो रहा है, तो फिर ज़िंदगी के अंदर क्या होना चाहिए, हयात के अंदर कितना होना चाहिए, मुदर्जा औला होना चाहिए। और फिर चूँकि अगर मान लीजिए एक औरत है, चूँकि बच्चों का ख्याल रखती है, घर का सारा इंतज़ाम वही संभालती है, अगर उसकी परवरिश नहीं होगी तो हो सकता है कि उसका वबाल दूसरों पर बहुत तेज़ी पड़े। यहाँ तक कि आया कि एक औरत कई लोगों को जहन्नम में पहुँचाएगी, जी जी। कई लोगों को जहन्नम में पहुँचाएगी। किस तरह कि जिस तरीके से मान लीजिए अभी वो बेटी है, पैदा हुई है, तो बेटी पैदा होने के बाद सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है माँ बाप की, उसमें बाप आता है, मर्द में बाप ही आता है। उसके बाद ज़रा बड़ी होती है तो उसका भाई भी साथ में होता है। जी इसके बाद शादी हो जाती है, शादी होने के बाद उसका शौहर हो जाता है, शौहर होने के बाद साथ साथ उसमें ससुर भी होता है, और भी लोग होते हैं। ये सब सारे कारण बनेंगे। हो सकता है कि इसकी वजह से वो सारे के सारे जहन्नम में चले जाएं। क्यों? अगर मान लीजिए छोटी थी, जब बाप संभालता तो आराम से संभाल सकती थी, बाप के ऊपर थप्पड़ मारती, क्यों नहीं वो संभलती। उसके बाद मान लीजिए बाप ने नहीं संभाला, बाप बुढ़ापे पहुंच गया, भाई आया जवान हुआ है, अब इस हालत में भाई ने अगर नहीं टोका तो भाई की भी तो गलती है, भाई जाएगा, भाई भी साथ में जाएगा। उसके बाद जब शादी हो जाती है, जब उसका हस्बैंड होता है और उसकी सारी जिम्मेदारी उसके साथ निभाती, लेकिन उसके ऊपर उसे हया नहीं आती, उसकी गैरत कहाँ चली जाती है कि सामने बैठा हुआ है लेकिन अपनी उसकी वाइफ जो होती है, उसकी बीवी होती है, दूसरों के साथ फोटो खिंचवा रही है, दूसरों के साथ बैठ रही है, पता नहीं कहाँ हमारा ज़मीर मुर्दा हो चुका है, कैसा मुर्दा ज़मीर हो गया है, कोई एहसास ही नहीं। हालांकि उसकी वजह से वो हो सकता है वो जहन्नम में चला जाए। इसलिए हमें इसका बहुत सही ख्याल बात रखना है। पड़ेगा, बहुत देखना पड़ेगा। और यही नहीं है कि इसका असर बाद में हमारी औलाद पर भी पड़ेगा। जब हमने नहीं किया तो हमारी जो औलादें हैं उन पर कैसे संवार सकते हैं, उनको कैसे सीधे रास्ते पर ला सकते हैं। ये सब कमी है हमारे दीन से दूर होने की। हमारा अच्छा, एक सवाल मेरा, हाफिज़ जी यहाँ पे आपकी बात काट रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए। मेरा सवाल ये है कि जब कोई नॉर्मल सा बंदा आता है नमाज के लिए, पढ़ता है नमाज, सब कुछ करता है, ठीक है, फिर वो चाहता है मैं थोड़ी जानकारी हासिल करूँ, उसके दिल में आता है कि यार जब मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ तो कुछ तो मालूमात रखूँ। इस बीच में क्या होता है, उसको कुछ गलत इन्फॉर्मेशंस मिलती हैं, ठीक है, तो ये चीज़ सही है या गलत है? मतलब उसको गलत इन्फॉर्मेशन मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए उसको? मतलब जब वो आ रहा है तो उसे मतलब जो है वही बताना चाहिए, क्योंकि वो जब आता है तो चलो जहाँ जा रहा है वहाँ नहीं बताएगा, लेकिन दूसरा आदमी उसे इस तरीके से उसे बहका देगा कि वो करेगा वही काम लेकिन उसका सवाब नहीं कमा पाएगा। इसका क्या है कि जो बुरा कह रहा है, उसे इन्फॉर्मेशन दे रहा है, गलत जानकारी दे रहा है, तो वो तो पहले तो अपने आप का गड़ा खोद ही रहा है, और साथ साथ उसको भी उसी घड़े में ला रहा है। उसका डबल उस पर अज़ाब दिया जाएगा कि ज़ाब्ता है कि वो तो अभी फ्रेश है भाई, उसके अंदर जो डालोगे वो ज़रा पानी है, वो अपना दिल साफ करके आया, पानी लेके आया, तुम उसमें जो कलर घोलोगे वो घुल जाएगा। तो ये चीज़ होना ही नहीं चाहिए कायदे से। तो और मेरा मानना यह है, अगर आप जब नमाज के लिए जा रहे हैं, आपके दिल में आया कि मैं नमाज़ पढ़ूँ, अच्छे काम करूँ, तो आपको सिर्फ इतना ही मतलब रखना चाहिए। दूसरों की बातों में आप पढ़ो ही मत भाई, पहले आप अपनी नमाज के लिए आइए, नमाज दुरुस्त करिए, नमाज में क्या होता है ये सब करिए। लेकिन आप चाहते हो कि मैं नमाज पढ़ने के बाद पूरी इल्म हासिल कर लूँ, भाई उसमें तो तुम घिरोगे, कोई तुम्हें कुछ बताएगा, कोई कुछ बताएगा, उसमें तो तुम। हर बात है, हर चीज़ का एक फील्ड होता है। आप मालूम करना है तो ऐसे लोगों के पास जाइए जो आपको मस्जिद का इमाम है, कोई हाफिज़ है, आलिम है, आप उनसे जाइए, उनसे रब्ता कीजिए, उनसे मालूम कीजिए। जब आप उनसे मालूम करेंगे, अब क्यों नहीं आपको सही मालूमात होगी? जब आप मालूमात ही ऐसे लोगों से कर रहे हैं जिनका कोई वास्ता ही नहीं है, पता चल रहा है वो तो वहाँ बैठे रहते हैं ना, उन्हें कुछ करना है, उन्हें सिर्फ ये। लेकिन मसला ये है ना, संगत का असर जो होता है ना, बड़ा इसका बुखार बहुत बुरा होता है, क्योंकि वो नई नई उसने संगत छोड़ रहा होता है। उसी संगत में तो वो एकदम से तो सारी बातें नहीं छोड़ेगा, लेकिन उसके कुछ पॉइंट रहते हैं। दोस्त यार क्या कहते हैं, यार चल तूने मेरे साथ उठना बैठना तो छोड़ दिया, ऐसे ही मुझसे एक बंदे ने बोला तूने मुझसे बात करना बंद कर दी, लेकिन कम से कम कुछ तो बात करता, धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी करता, ऐसे मत छोड़ता मुझे यार। तो ऐसे ही रहता है कि वो ये कहेंगे चल तू नमाज पढ़े, अच्छी बात है, लेकिन मेरी ये बात का ध्यान रखना, ये ऐसा होता है वैसा होता है। तो इसी बीच में वो शायद अमल कर जाता है, तो वो नमाज भी पढ़ता है और नहीं भी पढ़ता, वो बराबर ही हो जाता है। नहीं बिल्कुल है, क्योंकि ज़ाहिर बात है, एक तरफ गुनाह कर रहा है, एक तरफ नेकी का कर रहा है। वो शैतान है ना, शैतान ही कई शक्लों में आता है, कभी भाई की शक्ल में आएगा, कभी बीवी की शक्ल में आएगा, कभी बाप की शक्ल में आता है, कभी दोस्तों की शक्ल में आता है। इसीलिए एक किताब के अंदर पढ़ा था, और इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जो सांप होता है, सांप तो दुश्मन है, दुश्मन, लेकिन इससे बड़ा कहीं ज़्यादा बड़ा दुश्मन जो हमारा है वो दोस्त है। इसलिए चूंकि सांप तो मान लीजिए डसेगा, देखेगा, वो एहसास हो जाएगा, पता चल जाएगा, लेकिन दोस्त जो होता है वो क्या है, हमारे गुनाहों पर इस तरीके से आमादा करवाता है कि वो हाथ पकड़े ले जाता है, ये गुनाह करो जाके। जी जी जी। इसलिए कहा है कि दोस्त से बड़ा दुश्मन नहीं हो सकता। इसलिए दोस्तों का जब हम इंतखाब करें, दोस्तों को हम अपना दोस्त बनाएं, लोगों को। और हाँ, एक सवाल और है, वो मैं आप इस आवाम के सामने आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि मेरे एक दोस्त ने मुझसे कहा था कि ये वीडियोबाजी छोड़ दो, तो उसकी बात जायज़ है या नहीं है? देखिए, सराहत के साथ तो ये नहीं कह सकते कि हराम है, लेकिन ये है कि हाँ ठीक है, एक है फ़ायदे के लिए करना होता है, एक होता है अपना दिखलावे के लिए होता है। अब अगर उम्मत को इससे फ़ायदा हो रहा है तो कुछ हद तक बिल्कुल जायज़ है।
نہیں میرے تو دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ بھائی جب اپنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دین پھیلا رہے تھے، ایمان کے لیے لڑ رہے تھے، ایمان کے لیے جا رہے تھے، مگر اب پتہ نہیں یہ سوچ میری غلط ہے یا صحیح ہے، اگر اس ٹائم پہ فون ہوتا، ٹھیک ہے فون ہوتا تو انہیں اتنی دور پیدل نہیں جانا پڑتا کہ مطلب 2 دن جا رہے ہیں، ٹائم لگا رہے ہیں، وہاں جا کے پھر ایمان پھیلا رہے ہیں، انہیں وہ وہیں سے فون کر دے بھائی ایسی ایسی بات ہے، نہیں ہے تو یہ دیکھو یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، مطلب کچھ آسانی ہو جاتی، اپنے اٹھ کے فوراً ہی نہیں چل دیتے، لیکن وہ دور الگ تھا، نہیں ہو سکتا تھا ایسا، انہوں نے اس طریقے سے پھیلایا، لیکن ہم اگر اس کا استعمال کریں تو اچھی چیز کے لیے کریں، سوشل جہاد کریں، جی بالکل. آپ اگر ویڈیو بازی کر رہے ہیں اس میں اللہ کا ذکر کریں، اللہ کی باتیں بتائیں، کیا فائدے ہیں کیا نقصان ہے، یہ ویڈیو بازی کے لیے منع ہے میرے ماننے سے، اس ویڈیو بازی کے لیے منع نہیں ہے جو مطلب تم اللہ نہیں، اس ویڈیو بازی کے لیے منع نہیں ہے جو تم اللہ کے لیے کر رہے ہو، اس ویڈیو بازی کے لیے منع ہے جو تم غلط میسج دے رہے ہو، وہ نہیں کرنا چاہیے. تو شاید جو میرے دوست نے یہ بولا تھا کہ ویڈیو بازی سے دور رہو، انہیں شاید جواب ملا ہو، اور کافی ان کی ہو سکتا ہے تھوڑا بہت سمجھ میں بھی آیا، اور ان کا نام ان کا بہت اچھا ہے، اور ان کا نام وہ ہے کہ مطلب ایک بار انہوں نے اذان نہیں دی تھی تو صبح نہیں ہوا تھا، اور انہوں نے وہ نام رکھا ہے اپنا، اور وہ آج سوتے رہتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا فجر کب ہوتی ہے. اللہ پاک انہیں ہدایت دے، سوچنے کی قوت دے، اور نفس پہ کنٹرول کرنے والا بنائے. اور میرا یہ اتنا سب کچھ کہنا ویڈیو میں ان کے دل کے ٹھیس پہنچانے کے لیے نہیں ہے، لیکن بس ایک میسج پہنچانے کے لیے کہ اگر آپ ویڈیو بازی کر رہے ہیں اچھی کریے. آپ دیکھیں کتنے بڑے عالم ہیں، مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، مفتی طارق مسعود صاحب ہیں، مفتی عبدالواحد قریشی صاحب ہیں، اور اپنے معاشر مدنی صاحب ہیں، ان کی سب کی ویڈیو دیکھیے، ساری چینلوں پڑی ہوئی ہے، کیا ان کی مرضی بغیر ہو رہا ہے؟ بھائی اگر مرضی نہ ہوتی تو یہ دیکھتے تو ورنہ نہیں ڈیلیٹ کرواتے. یہ مطلب کچھ حد تک اس کا مطلب یہ ہے کہ جائز ہے. ہاں اگر غلط طریقے سے آپ انہیں کر رہے ہیں، غلط ویڈیو بنا رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں اس میں، نہ تو امت کو کوئی فائدہ ہے، ہاں اور لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، تو بالکل ناجائز ہو جائے گا، حرام ہو جائے گا. اسے ایک تصویر کشی حرام الگ سے منع ہے، کسی کی تصویر بنانا سب کچھ منع ہے، لیکن اب مان لی تصویر بنا رہے ہیں تو اس سے کوئی فائدہ ہو رہا ہے؟ وہ تصویر بنانا میرے انداز سے اس لیے منع تھا کیونکہ پہلے انسان کیا تھا، بالکل ہی کوڑ تھا، جاہل، ٹھیک ہے، وہ تصویر بناتا تھا، دوسرا آیا وہ اس نے جانی کیا سوچ لیا، ارے یار یہ کوئی ہیں، وہ اسے پوچھنے لگا، اسی لیے تصویر کا منع کہا گیا. مطلب اگر آپ تصویر بنائیں گے تو کل کو کوئی اسے پوچھ بھی سکتا ہے، شاید اسی لیے منع کیا گیا. بہت سے پرانے لوگ مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اگر کوئی تصویر بنائی ہے یا کوئی فوٹو کھینچا ہے یا کچھ بنایا تو اس میں آپ کو جان ڈالنا پڑے گی، ایسا ہے نا، یہ حدیث میں نا کہ آپ سے یہ کہا جائے گا اب اس میں جان ڈالو. ہاں تو مطلب ایسے ایسے نا ہمارے دوسرے جو ہمارے برادری کے ہیں، جیسے غیر مسلم جو ہیں، ان کی مورتیاں ہوتی ہیں، جیسے کوئی معتبر آدمی ہوتا ہے، کوئی زیادہ پہنچا ہوا ہوتا ہے تو اس کی مورتیاں بنا دی جاتی ہیں، جگہ جگہ چوراہوں پہ آپ دیکھیں گے بنی ہوئی ہیں، تو اس کا بھی ہو سکتا ہے یہ اسی وجہ سے منع کیا گیا. ہاں یہ بھی ایک بات ہو سکتی ہے. تو وہی تو ہے کہ مطلب مسئلہ یہ ہے انسان جو ہے گمراہی میں زیادہ ہے، دنیاوی باتوں پہ، دنیاوی چیزوں پہ، دنیاوی کھانے پینے پہ زیادہ ہی دھیان دے رہا ہے. تو اسے جو ہے تھوڑا سوچنا چاہیے آخرت کے بارے میں. اور یہ آخرت کے بارے میں کیسے سوچے گا، میں بتا رہا ہوں کیسے سوچے گا. یہ ویسے سوچے گا جب سوچے گا، کوئی سے کتنا ہی سمجھائے، کتنا ہی بٹھا لے، کتنا ہی پڑھائے، اس کی سمجھ میں نہیں آنے والا ہے. ہاں اگر اس نے سوچ لیا کہ مجھے دل سے فالو کرنا ہے اسلام کو، اور میں اللہ تعالیٰ کے لیے اور اپنے حضور کی سنتوں کے لیے مطلب عمل کرنے کے لیے بنا ہوا ہوں، تو وہ فالو کر سکتا ہے. کیونکہ ایسا ہے نا، آج مان لیجیے ہم جو کچھ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے یہاں ساری چیزیں نوٹ ہو رہی ہیں، ہمارے فرشتے کانوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کرامن کاتبین ہیں، یہ ساری چیزیں نوٹ کر رہے ہیں، ان کے پاس رجسٹر موجود ہے، یہ سب لکھ رہے ہیں. کل مان لیجیے ہمارے سامنے وہ ڈسپلے چلا دی جائے، ڈش ٹی وی وہاں پہ فل ایچ ڈی چل رہی ہو، اور وہاں پر ہمارے بچے بھی بیٹھے ہوں گے، ہمارے پوتے بیٹھے ہوں گے، پوتیاں بیٹھی ہوں گی، نواسے بیٹھے ہوں گے، اور ہمارے دادا بھی بیٹھے، پردادا، ماں بیٹھی ہوگی، ماں بیٹھی ہوگی، بہن بیٹھی ہوگی، سارے مطلب وہاں پورا خاندان ہوگا اور پوری نسلیں ہماری بیٹھی ہوں گی. اب اس حال میں ہمارا وہ گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ ڈسپلے دکھا دے گا، اور چونکہ وہاں پر تو ہماری زبان تو چلے گی نہیں. سورہ یاسین کے اندر ہے، پارہ نمبر 23 کے اندر، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، کہ اس وقت ہماری زبانوں پر تالا لگا دیا جائے گا، ہماری زبانیں بند کر دی جائیں گی، وتکلمنا ایدیہم، ہمارے ہاتھ یہ بات کریں گے، تشہد ارجلہم، اور ہمارے پیر گواہی دیں گے، یہ پیر بتلائیں گے تم نے یہ گناہ کیا تھا، ہمارے ہاتھ بتائیں تم نے ان ہاتھوں سے کیا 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 تھا، کہاں گئے تھے، کیا کیا سوچ کر آپ نے ان ہاتھوں کا استعمال کیا تھا. تو اگر ہم یہ صرف یہی بات سوچ لیں تو ہمارے لیے نجات کے لیے کافی ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے جڑنے کے لیے یہ بات کافی ہے. تو اسی لیے بتاتے ہیں کہ یاسین شریف کو قرآن کا دل مانا گیا ہے. اس میں بہت سارے ایسے مضامین ہیں کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک خاص ایک درجہ عطا کیا ہے. مسئلہ یہ ہے اب کون فالو کرے بھائی، دنیا میں اتنے غفلت ہیں، اتنے. اس میں سب سے زیادہ پتہ کمی کیا ہے، ہمارے والدین کی ہوتی ہے، ہمارے ماں باپ کی ہوتی ہے. جیسے آج کے کیا بچہ چھوٹا ہوتا ہے، ایسے برے برے القاب سے انہیں پکارا جاتا ہے، ایسے برے برے چیزوں سے انہیں نوازا جاتا ہے. ارے بھائی ہمارے یہاں کا تو یہ ٹرینڈ ہے، بچہ جہاں بولنا سیکھا اسے سکھانا ہے سب سے پہلے ابیوزنگ، مطلب گالی. اس نے گالی دے لی تو بہت اچھا بچہ ہے وہ، مطلب وہ ہو گیا بہت ہوشیار، بہت قابل. لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے، ایسا بہت غلط ہے. گالی تو پہلے ہی منع کر دی گئی ہے، غلط ورڈ تو یوز ہی نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہاں کیا یار سوچنے والی بات ہے، ہم کتنا اپوزٹ چل رہے ہیں، اسلام کے کتنا اپوزٹ جا رہے ہیں. مطلب جو چیز ہمیں نہیں کرنا ہے وہ ہمیں کرنا ہے. جبکہ حدیث میں یہی ہے کہ اپنے ماں باپ کو گالی نہ دو.
اب صحابہ نے عرض کر لیا رسول اللہ اپنے ماں باپ کو ہی گالی دے سکتا ہے؟ کہ ہاں دے سکتا ہے. جب ایک بندہ دوسرے کو گالی دے گا، جب گالی دے گا تو لوٹ کر جو آئے گا، جب لوٹ کر جو تمہیں گالی دے گا وہ کسے مل رہی ہیں؟ ماں باپ کو تو مل رہی ہیں. ماں باپ نہیں ملیں گے. اس لیے ہمیں یہ بہت خیال رکھنا چاہیے، بلکہ ہمیں بچوں کو گالیاں نہیں بلکہ دعا سلام کس طرح کرا جاتا ہے، بڑوں سے کس طرح ملا جاتا ہے، چھوٹوں سے کس طرح بات کری جاتی ہے، یہ ساری چیزیں بتلانی چاہیے. حالانکہ اس کے اپوزٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کس طریقے کے جواب دینا ہے، کس طریقے کو ان کو پشیمان کرنا ہے، کس طریقے کو شرمندہ کرنا ہے، یہ ساری چیزیں ہیں. وہ یہ ہے کہ مطلب انسان سوچتا ہی نہیں ہے ذرا بھی. وہ اس لیے آپ نے صحیح بالکل صحیح بات کہی کہ بات ہے تربیت کی. آپ کو جیسی تربیت ملے گی آپ ویسا ہی کریں گے. آپ کو اگر پہلے ہی بتایا جاتا ہے یہ ایسا نہیں ایسا ہے، بتانے سے مراد نہیں ہے آپ کو زبردستی بتایا جاتا. یہ بہت ضروری ہے. اس سے یہ ہے آپ کی نسلیں خراب بھی ہو سکتی ہیں، نسلیں بن بھی سکتی ہیں. بس یہ ہے، لیکن کیا ہے ہمیں بس اپنی زندگی سے مطلب ہے. ہم نے کاٹ لی بھیا تم اپنی کاٹو. یہ کوئی طریقہ تھوڑی ہے طریقہ نہیں ہے. اسلام کا. ہاں اسلام کا یہی تو ہے کہ بھائی تم جوڑے ہو بھائی کو بھی جوڑو، اسے بھی سمجھاؤ اسے بھی سمجھاؤ. یہ سب کر کے مطلب پوری چین بناؤ. تم تو چین ہی بیچے ڈال رہے ہو، ختم ہی کر دے رہے ہو. خود ایک پرزا ہو مطلب بس اپنے آپ سے مطلب ہے. جو چین بنانے کے لیے بولا اس سے تمہیں کوئی مطلب ہی نہیں ہے. تو آدمی کیا کرتا ہے، ارے یار اس نے کیا کرا وہ کر لیا، گاڑی لے لی، تو اس سے اسے ہوگی ٹینشن. ٹھیک ہے، اس نے اتنے مہنگا موبائل لے لیا، ٹینشن ہو گئی. یا مطلب ان کے باپ نے انہیں دلایا ہو، مطلب اس کے پاس سے پیسہ چلا، اتنی ٹینشن ہو گئی انہوں نے کیوں لے لیا یار، کہاں سے پیسے لا رہا ہے، کیوں کیا کر رہا ہے. اور وہی بندہ اگر نماز پڑھ رہا ہے تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، ارے یار پڑھنے دو ہمیں کیا لینا دینا. مطلب وہ ٹینشن نہیں ہو رہی کہ یار مطلب وہ جا رہے ہیں نماز کو میں کیوں نہیں جا رہی ہوں. جبکہ حدیث پاک میں ہے کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دو چیزیں ہیں سوچنے کی. جب ہم دنیاوی اعتبار سے کسی کو دیکھیں تو اس نظریے سے دیکھیں کہ یہ بندہ اپنے چھوٹے مان لیجیے ہم ہیں، تو اگر ہم سوچیں تو دو اعتبار سے ہوں گے، یا تو آخرت کے اعتبار سے سوچیں گے یا دنیا کے اعتبار سے سوچیں گے. تو فرمایا یہ گیا کہ آپ آخرت کے اعتبار سے سوچیں تو اپنے سے بڑے کو دیکھیں، شوق پیدا ہوگا کہ ہم بھی ان جیسا بنیں. اور دنیاوی اعتبار سے جب دیکھیں تو اپنے سے نیچے کو دیکھیں. مان لیجیے ہماری پوزیشن اس وقت، مان لیجیے ہماری کماتا ہوں 5,000 6,000 7,000، تو ہم دیکھیں کہ جو مزدور ہے جو بیچارہ کبھی 200 کما رہا، کبھی 300 کما رہا، کبھی کسی دن کچھ بھی نہیں ملتا، تو ہم اس کو دیکھیں. جب یہ چیز ہمارے اندر آ جائے گی تو ہمارے اندر شکر کا ایک مادہ پیدا ہو جائے گا. اللہ سے ہمیں ڈرنے کا، خوف کھانے کا کہ اللہ آپ کا بہت شکر ہے کہ آپ نے مجھے اس پوزیشن میں رکھا ہے. تو دنیا کے اعتبار ہمارے حالات بہت سنور سکتے ہیں اور بہت اچھی حالت پہ آ سکتے ہیں. اس لیے آج ہماری کمی یہ ہے کہ ہم جب سوچتے ہیں یہ آخرت کے اعتبار تو دیکھتے ہیں کہ سب سے کم کون ہے جو نماز پڑھتا ہو، ہاں اس کا اپنے مقابلہ کریں. اور جو دنیا میں دیکھا جاتا ہے تو کہ دیکھیں اس کا کتنا بڑا ہے، وہ تو لکھ پتی ہے، وہ تو 4 ویلر لے کے آ گیا، ارے وہ تو 2 ویلر لے کے آ گیا، اور موبائل دیکھو یہ آئی فون چلا رہا ہے، یہ وہ چلا رہا ہے. دیکھو ایسی چیزیں، حالانکہ اس کا اپوزٹ سوچنا چاہیے. جب اس کا اپوزٹ سوچے تو اس کی بھی زندگی بنے گی، اور جو اس کے پاس ساتھ میں رہتا ہوگا اس کی بھی زندگی سنورے گی. اب کہیں ایسا نہ ہو کہ مطلب ہمارے جو آڈینس ہیں بور نہ ہو رہی ہوں، تو اسی لیے آج کا جو مدعا ہے یہیں پہ ختم کرتے ہیں. آپ لوگ بھی کہیں نہ کہیں کسی کام میں ہوں گے، لیکن آپ نے یہاں تک ہماری ویڈیو دیکھی اس کا بہت بہت شکریہ. اور ویڈیو دیکھی سے مطلب نہیں ہے، ویڈیو کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ مطلب کیوں یہ ویڈیو بنائی گئی ہے، کس لیے بنائی گئی. یہ نہیں کہہ رہا ہوں شیئر کر دو اٹھا کے، لائک کر دو، فالو کر دو، کچھ مت کرنا. بس جو بولا گیا ہے اسے سمجھ لو، اسے سمجھ لیا. میں کچھ نہیں کہنا، میں آپ سمجھیں، اپنی زبان سے دوسرے کو یہ سمجھائیں. بس ہمارا ہاں یہ کہنا نہیں ہے کہ لو ہماری ویڈیو اٹھا کے ادھر ڈال دو، ایسا کچھ نہیں ہے. آپ اسے سمجھائیے، لیکن پہلے آپ سمجھیے تبھی تو آپ اسے گائیڈ کریں گے. مطلب یہ گائیڈنس ہی تو نہیں ہے ہمارے پاس. گائیڈ کرنے والا ہو چٹکیوں میں ہم جو چاہیں گے کر لیں گے. وہ گائیڈر ہی نہیں ہے، اگر ہے بھی تو اسے مانتے نہیں ہیں، کیا فائدہ ہے. لیکن آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور ویڈیو میں جو بھی غلط بات منہ سے نکلی ہو، جس بھائی کو تکلیف پہنچی ہو، یا ہمارے منہ سے کوئی بات ہی غلط نکل گئی ہو جس کا غلط میننگ بن جائے، تو اسے بتا دے، ہم اسے سدھاریں گے. اور تکلیف کسی کو بھی پہنچی اس کے لیے بہت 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 معافی چاہتے ہیں. اور آپ سبھی لوگوں کو بہت بہت شکریہ اور بہت بہت سلامتی راؤنڈ ٹو مسلم کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے. السلام علیکم. آیا مزہ.